अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान को भी शिरकत की दावत। वज़ारत ख़ारजा ने तस्दीक कर दी। तर्जुमान ने कहा, अमरीका ईरान मुज़ाकरात इस्तांबुल में मुनाकिद हो रहे हैं। मुज़ाकरात पाकिस्तान की बैकडोर चैनल कोशिशों से मुमकिन हुए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इस्तांबुल मुज़ाकरात में पाकिस्तान के अलावा सऊदी अरब, कतर भी शिरकत करेंगे। मिस्र, ओमान, मुत्तहिदा अरब इमारात को भी शिरकत की दावत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से लीबिया के वज़ीर आज़म की सरबराही में आला सतह के वफ़द की मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। पाकिस्तान और लीबिया के दरमियान ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का लीबिया से दोस्ताना ताल्लुकात के फ़रोग़ के आज़म का इयादा। दोनों ममालिक का मुस्तक़बिल में करीबी राबिते बरकरार रखने पर इत्तेफाक। काज़ाकिस्तान के सदर का पाकिस्तान आमद पर शानदार इस्तकबाल। सदर और वज़ीर आज़म ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को नूर खान एयरबेस पर खुशामदीद कहा। सदर काज़ाकिस्तान की आमद पर 21 तोपों की सलामी दी गई। काज़ाक सदर हममनसब आसिफ ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें करेंगे। और क्या आपका काम सिर्फ जेल के बाहर बैठना है? आपकी जिम्मेदारी सिर्फ जेल के बाहर बैठना नहीं, केपी के करोड़ों अवाम भी आपकी जिम्मेदारी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की पीटीआई पर तनकीद। कहा, लोग फितने फसाद की सियासत से तंग आ चुके। इन्होंने मुतादिद बार शटर डाउन की कॉल दी, किसी ने बात नहीं सुनी। हमारा सूबा तरक्की नहीं कर रहा, दीगर सूबे तरक्की कर रहे हैं। आप कहते हैं दूसरे सूबों में जाली हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा में हकीकी हुकूमत है, तो तरक्की कहाँ है? वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी से तालिबा का सवाल। सुहेल आफरीदी ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा में शऊर है, इसीलिए आज मेरी बहन मुझसे सवाल कर रही है। हमने इतनी तरक्की की है कि आज निस्तर हाल खुला है। सिर्फ लाहौर को बना दिया जाए और पूरे पंजाब को छोड़ दिया जाए, ये तरक्की नहीं। सिर्फ कराची को बना दिया जाए और अंदरूने सिंध पर तवज्जो ना हो, तो ये तरक्की नहीं। खैबर पख्तूनख्वा में तरक्की हो रही है। पेशावर के लिए 200 अरब रुपए की स्कीमें शुरू की जाएंगी। गाली देंगे न किसी को बुरा कहेंगे, पार्लियामान की मजबूती के लिए यौम स्याह मनाएंगे। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई ने कहा, आईन अवाम को जल्द से जुलूस का हक देता है। मसाइल का हल बातचीत में है, जिसके लिए सरकार को माहौल बनाना होगा। महमूद अचकजई का वजीर आजम शहबाज शरीफ को खात। बानी पीटीआई का मुकम्मल तिब्बी मुआयना जाती डॉक्टर से कराने का मुतालबा कर दिया। वजीर आजम से जाती तौर पर फौरी मुदाखलत की दरख्वास्त। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, बानी से मुलाकातों पर सियासत नहीं होनी चाहिए। मुलाकातें होंगी तो हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। उम्र की वजह से बानी की आंख में मसला था, सिर्फ एक इंजेक्शन के बाद सेहतयाब हैं। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा, मेरी इत्तला के मुताबिक पिम्स जाने का फैसला खुद बानी पीटीआई का था। वो सजा याफ्ता कैदी हैं, उनकी जेल में कोई हक तलफी हो रही है तो जेल सुप्रिंटेंडेंट या इस्लामाबाद हाईकोर्ट से रुजू कर सकते हैं। राना सना को तो झूठे केस में जेल के गर्म तरीन सेल में जमीन पर सुलाया जाता था। जेल डॉक्टर को भी उन तक रसाई नहीं दी जाती थी। सलमान अकरम राजा कहते हैं, कोई आइन कैदी को गुफ्तगू से नहीं रोकता। कैदी की आजादी छीनी जाती है, जबानबंदी और जहन मफलूज नहीं किया जा सकता। निजाम के खोखलेपन को छुपाने की कोशिश की जा रही है। बानी से मुलाकात न कराने पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट में तौहीन अदालत की दूसरी दरख्वास्त दायर कर दी गई। रियासत दहशत गर्दों के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई करे। खवातीन और बच्चों पर हमले नाकाबिले मुआफी जुर्म है। कौमी असम्बली में बलोचिस्तान में दहशत गर्दी के खिलाफ मुजम्मती करारदाद मुतफिका तौर पर मंजूर। शहदा और जख्मियों के अहले खाना से मुकम्मल यकजहती का इजहार। करारदाद में कहा गया है, बलोचिस्तान में खवातीन को बतौर हथियार इस्तेमाल जैसे घिनौने और गैर इंसानी हरबे अपनाए गए। ऐवान सिक्योरिटी फोर्सेज हुकूमत बलोचिस्तान सिविल इंतजामिया के बरवक्त और मुअस्सर इकदामात को सराहता है। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने कहा, दहशत गर्दी का महरूमी या हुकूक से कोई ताल्लुक नहीं। अगर ये हुकूक की जंग है तो शहरियों और इमलाक पर हमलों का क्या जवाब है? तरक्की याफ्ता मुल्कों की फहरिस्त देख लें, पाकिस्तान में लापता अफराद की तादाद सबसे कम है। बलूचिस्तान में दहशत गर्दी का भरपूर जवाब दिया जाएगा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं,
بلوچستان کے دہشت گرد افغانستان کے ایجنٹ ہیں، یہ لوگ ریاست کو بلیک میل کرنا چاہتے ہیں، بلوچ قوم کی مدد سے بھارت اور افغانستان کو شکست دیں گے۔ ساری دنیا جانتی ہے بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو ہماری تحویل میں ہے۔ پاکستان میں دہشت گرد حملوں میں بھارت کے ملوث ہونے کے شواہد موجود ہیں۔ جنگ میں شکست کے بعد بھارت پراکسیز کے ذریعے پاکستان کے خلاف جارحیت کر رہا ہے۔ بلوچستان میں دہشت گرد حملوں میں بھارت اور غیر ملکی سہولت کاری بے نقاب، ہلاک دہشت گردوں سے برآمد اسلحہ غیر ملکی ساختہ اور لاکھوں روپے مالیت کا ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے ہلاک دہشت گردوں سے M16 M4 رائفلز اور نائٹ ویژن گوگلز برآمد ہوئی۔ فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں سے بے حس کرنے والی غیر ملکی نشہ آور ادویات بھی برآمد ہوئی۔ شواہد سے ظاہر ہے دہشت گردوں کو 20 سے 25 لاکھ کے اسلحے اور ساز و سامان سے لیس کیا گیا تھا۔ G-2 کراچی مارچ پر جماعت اسلامی کراچی کے امیر منعم ظفر خان سمیت 1000 افراد کے خلاف مقدمہ درج۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا چند لوگوں کو شہر یرغمال بنانے نہیں دیں گے۔ شکر گزار ہوں کہ وزیر داخلہ نے فیصلہ کیا، FIR کٹ گئی ہے، اب ایکشن ہوگا تو پھر یہ لوگ مگرمچھ کے آنسو بہائیں گے۔ حافظ نعیم الرحمان کو ہر جگہ اپنی تصویر چاہیے، شہر کو باپ کا مال بنایا ہوا ہے، ایسا لاہور میں کر کے دکھائیں۔ منعم ظفر کہتے ہیں دھوس دھمکی دھاندلی پیپلز پارٹی کا وتیرہ ہے۔ سانحہ گل پلازہ پر ہم نے عدالتی کمیشن کا مطالبہ کیا، صوبائی حکومت کے خط پر ہائی کورٹ نے TORs کے بارے میں پوچھا لیکن حکومت نے تاحال کوئی جواب نہیں دیا۔ کراچی کنگز کا PSL 11 کے لیے ریٹین کھلاڑیوں کا اعلان۔ پلاٹینم کیٹیگری میں فاسٹ بالر حسن علی برقرار، ڈائمنڈ کیٹیگری میں عباس آفریدی، گولڈ کیٹیگری میں خوشدل شاہ اور ایمرجنگ کیٹیگری میں سعد بیگ کو ریٹین کیا گیا۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے شاداب خان کو پلاٹینم کیٹیگری میں ریٹین کیا۔ سلمان ارشد گولڈ اور اینڈریس گاؤ سلور کیٹیگری میں برقرار رہے۔ سابق آسٹریلوی کپتان اسٹیو اسمتھ بھی لیگ کا حصہ بن گئے، سیالکوٹ اسٹیلینز کی نمائندگی کریں گے۔ متحدہ عرب امارات نے پاکستان کے لیے $2 ارب کے رول اوور میں 1 ماہ کی توسیع کر دی۔ پاکستان نے UAE سے 1 سال کے لیے $3 ارب قرض رول اوور کرنے کی دوبارہ درخواست کی۔ UAE کا $2 ارب گزشتہ ماہ میچور ہو چکا، $1 ارب جولائی میں میچور ہونا ہے۔ IMF کی شرط پر پاکستان نے رواں مالی سال $12 ارب کا قرض رول اوور کرانا ہے۔ ایرانی صدر نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات کی تصدیق کر دی۔ مسعود پزشکیان نے ایکس پر پوسٹ میں لکھا وزیر خارجہ کو خطرات سے پاک مناسب ماحول میں منصفانہ مذاکرات آگے بڑھانے کی ہدایت کی ہے۔ خطے کے دوست ملکوں کی درخواست پر امریکہ سے مذاکرات شروع کرنے کا فیصلہ کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ایران سے مذاکرات ہو رہے ہیں، ڈیل نہ ہوئی تو حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ وینزویلا بھیجے گئے بیڑے سے بڑا بحری بیڑا ایران جا رہا ہے۔ مزید کہا روس یوکرین جنگ بندی پر اچھی خبر آنے کی توقع ہے۔ پیوٹن اور زیلنسکی کے درمیان انتہا کی نفرت ہے جو باعث شرم ہے۔ ٹرمپ کا بھارت پر ٹیرف 25 سے کم کر کے 18% کرنے کا اعلان۔ ایکس پر لکھا فیصلہ مودی کی دوستی اور احترام کی وجہ سے کیا، بھارت سے شاندار تعلقات آنے والے مزید مضبوط ہوں گے۔ مودی نے روس سے تیل کی خریداری روک کر امریکہ اور وینزویلا سے تیل خریداری میں اضافے پر اتفاق کیا۔ بھارت کے لیے ٹیرف 18% مگر امریکہ کے لیے فری ٹریڈ۔ بھارت میں اپوزیشن جماعتوں نے بین الاقوامی سطح پر مسلسل ناکامیوں پر مودی کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ اپوزیشن جماعت کانگریس نے کہا پاکستان کے ساتھ سیز فائر کی طرح تجارتی معاہدے کا اعلان بھی امریکی صدر نے ہی کیا۔ یہ بھی کہا تجارتی معاہدہ مودی کی درخواست پر ہوا ہے۔ جے رام رمیش نے ایکس پر لکھا مودی نے دباؤ قبول کر لیا، صاف نظر آ رہا ہے موگیمبو خوش ہے۔ بھارت نے تیل خریداری روکنے کے لیے باضابطہ رابطہ نہیں کیا۔ امریکہ بھارت تجارتی معاہدے پر روس کا رد عمل۔ کرملن کے ترجمان نے کہا امریکہ اور بھارت کے تعلقات کا احترام کرتے ہیں لیکن ماسکو کے لیے دلی کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری زیادہ اہم ہے۔ امریکی صدر کے بیانات کو بغور دیکھ رہے ہیں۔
مقامی اور بین الاقوامی مارکیٹوں میں سونا اور چاندی کی قیمتوں میں بڑا اضافہ. پاکستان میں فی تولہ سونا 24,000 روپے مہنگا 5,14,362 روپے تولہ ہو گیا. بین الاقوامی مارکیٹ میں فی اونس سونا $240 مہنگا ہو کر $4,916 کا ہو گیا. فی تولہ چاندی کی قیمت 741 روپے اضافے سے 9,146 روپے ہو گئی.